प्यारा बारो सेंट जॉन हाई स्कूल जी ऑनलाइन क्लास में अव्हां सभिनी शागिर्दनि खे ख़ुशि आमदीद। उम्मीद आहे त अव्हां सभु पंहिंजे घरनि में ख़ुशि ऐं ख़ैरियत सां हूंदा आहिनि। अज़ीज़ तलबा, मैं आपकी सिंधी की टीचर मिस रुखसाना एमरोज़ हूँ। आज हम अपनी क्लास का 6 क्लास का दूसरा सबक पढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको सबक अच्छे से समझ में आ जाएगा और मौसर तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। स्टूडेंट्स, आप स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं कि दो लोग एक कटे हुए परिंदे को देखकर हैरान और परेशान और अफसुर्दा नज़र आ रहे हैं। इस तस्वीर में उनके दिल में कोई दुख, कोई अफसोस, कोई लालच कुछ था जो कि उनके चेहरों पे अभी नज़र आ रहा है। इस तस्वीर को देखें तो हमें समझ में आती है कि कोई चीज़ थी जिसका उनको बहुत अफसोस हुआ है। स्टूडेंट, तस्वीर को समझने के लिए हम अपना लेसन पढ़ेंगे। हमारे सबक का नाम है लालच बुरी बला आहे। लालच बुरी बला आहे यानी कि लालच बुरी बला है। किन्हनि ॻोठ में हिकिड़ो ग़रीब मारी रहंदो हो। हू सॼो ॾींहुं झंग में पखियुनि खे फसाइण लाइ रुलंदो वतंदो हो ऐं शाम जो थकिजी घर वापसि ईंदो हो। अहिड़ीअ तरह फसायल पखी विकिणे पियो पंहिंजे बचनि जो पेट गुज़र कंदो हो। अज़ीज़ तलबा, पहला पैराग्राफ और उसकी उर्दू में तर्जुमा। किन्हनि ॻोठ में हिकिड़ो गरीब मारी रहंदो हो। किसी गांव में एक गरीब शिकारी रहता था। हू सॼो ॾींहुं झंग में पखियुनि खे फसाइण लाइ रुलंदो वतंदो हो। वो सारा दिन जंगल में परिंदों को फंसाने के लिए रुलता रहता था ऐं शाम जो थकजी घर वापस ईंदो हो और शाम को थक कर घर वापस आता था। अहिड़ीअ तरह फसाइल पखी विकिणे पंहिंजे बचन जो पेट गुज़र कंदो हो। इस तरह से वो फंसाए हुए परिंदे जो वो जंगल में जाके फंसाता था और पकड़ कर लाता था तो उससे अपने बच्चों का पेट गुज़र करता था। हिकिड़ी दफ़ा सॼे ॾींहं जी ॾुख दौड़ खां पोइ शाम जो खेसि हिकु हंस पखी हथ लॻो। जेसि ताईं ॻोठ पहुतो तेसि ताईं बाज़ार बंदि थी वई। इन्ही करे हिकु हंस पखी खे हिकिड़े कारे हेठां पूरे पाण बि सुम्ही पियो। सुबुह जो सवेर उथे सोचण लॻो त सवेरे ई बाज़ार में वञे पखी विकिणे खाधे जो को बंदोबस्तु करियां। खारो मथे करे जीअं ई हंस खे ॿाहिरि कढियाईं त संदसि नज़र वञे हिकु चमकंदड़ शइ ते पई। हथ में खणे ॾिठाईं त उहा चमकंदड़ शइ हिकु सोनो आनो हो जो हंस पखी लाथो हो। सेकंड पैराग्राफ उर्दू तर्जुमा। हिकिड़ी दफ़े सॼे ॾींहं जी ॾुख दौड़ खां पोइ शाम जो खेसि हिकु हंस पखी हथ लॻो।
ایک دفعہ سارا دن کی بھاگ دوڑ کے بعد شام کو ایک ہنس پکھی یعنی کہ ایک ہنس پرندہ ہاتھ میں آیا. جیسے ہی گوٹ پہنچو تیسے ہی بازار بند تھی ہوئی. جیسے ہی وہ گاؤں پہنچا ویسے ہی بازار بند ہو گئے. انہی کرے ہنس پکھی کے ہکڑے کھارے ہیٹھاں پورے پان بسمی پیو اور وہ اس پرندے کو ایک دڑبے میں بند کر کے خود بھی سونے کے لیے چلا گیا. صبح جو سویر اٹھے سوچن لگو تو سویرے ہی بازار میں ونجے پکھی وکنے کھادے جو کو بندوبست کریاں. صبح سویرے اٹھ کر وہ سوچنے لگا کہ جیسے ہی بازار کھلے گا میں پرندے کو بیچ کر آؤں گا اور کچھ کھانے پینے کا بندوبست کروں گا. کھارو متے کرے جہیں ہنس کے بار تکڑیاں تسندس نظر ونجے ہک چمکندر شہتے پئی. جیسے ہی اس نے اس پرندے کو باہر نکالا تو اس کی نظر اچانک ایک چمکتی ہوئی چیز پر پڑی. ہاتھ میں کھڑے ڈٹھائیں ہاتھ میں پکڑا اور دیکھا تا اوہا چمکندر شے ہک سونو آنو ہو. وہ چمکتی ہوئی چیز ایک سونے کا انڈا تھا جو ہنس پکھی لاتھو ہو جو کہ ہنس پرندے نے دیا تھا. سبق میں موجود دکھیا لفظ: گوٹ گاؤں، ماری شکاری، جھنگ جنگل، پکھین پرندے، کھادے لائے کھانے کے لیے، پھسائن لائے پھنسے ہوئے، کارے ہیٹھاں ایک دڑبے کے نیچے، سمی پیو سونے چلا گیا، چمکندر شے چمکتی ہوئی چیز. دکھیا لفظن جی معنی. لفظ معنی: گوٹھ گاؤں، ماری شکاری، جھنگ جنگل، پکھین پرندے، پھسائن لائے پھنسانے کے لیے، سمی پیو سو گیا، چمکندر شے چمکتی چیز، سونو آنو سونے کا انڈا. ہیٹھائیں خال بھریو. کنن گوٹھ میں ہکڑو غریب ڈیش رہندو ہو. کسی گاؤں میں ایک غریب ڈیش رہتا تھا. نمبر 2 ماری سجو ڈینہں ڈیش میں رلندو ہو. ماری سارا دن ڈیش میں رلتا رہتا تھا یا پھرتا رہتا تھا. نمبر 3 ہکڑی دفعہ شام جو کھیس ہک ڈیش پکھی ہتھ لگیو. شام کو ایک دفعہ ایک ڈیش پرندہ ہاتھ لگا. نمبر 4 اوہا چمکندر شے ہک سونو ڈیش ہو. وہ چمکتی ہوئی چیز ایک سونے کا ڈیش تھی. جملہ ٹھائیو. لفظ جملہ: گوٹھ جھنگ. گھر جو کم سبق لالچ بری بلا آہے خوش خط لکھو. ہک شیٹ تے مشکل لفظن جی معنی لکھو. ورک شیٹ میں ڈنل لفظن جا جملہ ٹھائیو. عزیز طلبہ، آپ کو اپنا یہ پورا کام اپنے کاپی میں کرنا ہے. آپ اپنی کاپی پہ اپنا نام اپنے اسکول کا نام لکھیں گے اور اپنا پورا کام مقررہ دن اور مقررہ وقت پر اسکول آفس میں جمع کروا دیں گے. اسٹوڈنٹ، کلاس ختم کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ: گھر میں رہیں محفوظ رہیں. ہم محفوظ تو پاکستان محفوظ. شکریہ.